गुमराह एपिसोड 299। आइजक की तलाश पूरे जोरों शोर के साथ जारी थी। रॉबर्ट और फातिमा की ज़ेर निगरानी तंजीम के वो तमाम बागी जिन्हें फातिमा के इंकशाफात ने आइजक और यहूदा का दुश्मन बना दिया था, अपने तमाम तर तजुर्बे और वसाइल के साथ उसकी तलाश में सरगर्दा थे। शराफत अली ने भी अपने सारे आदमियों को इसी एक काम पर लगा रखा था। इसके अलावा मैं भी गुलजमान और अनवर कमाल के साथ शहर के गली कूचों की खाक छानता फिर रहा था, मगर हम में से कोई भी उसका कोई निशान तक ना पा सका था अब तक। कराची जैसे शहर में जहां इंसानों का एक ठाटे मारता हुआ समंदर रवा दवा रहता है हरदम, किसी पते निशान के बगैर किसी शख्स को तलाश करना ऐसा ही है जैसे रेगिस्तान में सुई को तलाश करना। शहर से बाहर जाने वाले हर रास्ते की पहले दिन से सख्त निगरानी करने वाले ऐसे ही लोग थे जो आइजक के हमेशा बहुत करीब रहे थे और बदले हुए हुलिये में भी किसी न किसी तरह उसे पहचान सकते थे। वो घर के भेदी थे, उनसे आइजक और तंजीम का दरोन बरून पोशीदा नहीं था, लिहाजा मेरा ख्याल था कि आइजक के लिए उनकी निगाहों को धोखा देकर निकल जाना आसान काम नहीं था। अनवर कमाल और गुलजमान को फिरोज की मौत का बेहद सदमा था। उसके बगैर वो दोनों अपने आप को यतीम समझने लगे थे। मैंने और शराफत अली ने बमुश्किल दिलासे तसल्लियां देकर उन्हें संभाला था। वो दोनों आइजक से फिरोज का इंतकाम लेने के लिए बेताब थे और हर जगह उसकी बू सूंघते फिर रहे थे। वो दोनों ही जमाने के सताए हुए बेसहारा और अलमगुज़ीदा इंसान थे। फिरोज ने उनके सरों पर दस्ते शफकत रखकर उन्हें अपने साये आतिफत में बना दी थी और दुनिया में जिंदा रहने के उसूल समझाए थे। उसने उनके सीनों में वतन अजीज की मोहब्बत के दिए रोशन किए थे और उन्हें वतन की आन बान और सलामती के लिए अपनी जिंदगियां वक्फ कर देने पर आमादा किया था। वो उनका बाप था, भाई था, सरपरस्त था। उसने उनके आंसू पोंछकर दुखों का बोझ बांटा था। चुनाचा उन्हें उसकी बेवक्त और अचानक मौत पर ऐसे ही शदीद जज्बों का इजहार करना चाहिए था जैसा वो कर रहे थे। हालांकि शराफत अली ने उन्हें अपनी सरपरस्ती में लेकर उनके तमाम मामलात, सारी ज़रूरियात अपने ज़िम्मे ले ली थी, लेकिन उनके अंदर जो आग भड़क रही थी उसे वो आइजक के लहू से ही सर्द कर सकते थे। फिरोज का मकान हमने फिरोज और बाली की तदफीन के चंद घंटे बाद ही छोड़ दिया था। शराफत अली और खान दोनों ही का ख्याल था कि अब वहाँ मजीद हमारा क़याम किसी भी तरह मुनासिब नहीं है। हमारे लिए बेशुमार मसाइब खड़े हो सकते थे वहाँ, लिहाजा उसी रोज़ शाम से पहले हम वहाँ से शराफत अली के उस मकान में मुंतकिल हो गए जहाँ माजी, आसिया और फिरदौसी बेगम पहले से मौजूद थी। यहाँ आने के बाद ही हमने पूरे जोरों शोर के साथ आइजक की तलाश शुरू की थी। 2 दिन में शहर का कोई इलाका ऐसा नहीं बचा था जिसकी हमने खाक ना छानी हो। उस रोज भी रात के 11 बजे हम लोग थके मांदे घर पहुंचे थे और आते ही अपने अपने कमरों में बिस्तरों पर गिर पड़े थे। रात के 3 बजे थे। मैं बेहद गहरी नींद सो रहा था कि किसी ने मुझे बुरी तरह झंझोड़ डाला। मैं एकदम घबरा कर उठ बैठा। नींद से बोझल आंखें फाड़ फाड़ कर झंझोड़ने वाले को देखने लगा। मेरी नजर सबसे पहले अपने सामने खड़ी फातिमा पर पड़ी, उसके साथ ही उसके पीछे दीवार में लगे वॉल क्लॉक पर जो ठीक 3 बजने का ऐलान कर रहा था। मैंने जरा झंझलाए हुए अंदाज से पूछा, क्या हुआ है भाई? ये रात के 3 बजे कौन सी क़यामत टूट पड़ी है तुम पर? वो जनाब आली, आप उठे जल्दी से। शराफत अली पर सचमुच क़यामत ही टूट पड़ी है, वो हकलाकर बोली। मेरी आंखें एकदम खुल गईं, नींद यूं उड़ गई जैसे मैं सोया ही नहीं था। मैंने घबरा कर पूछा, जल्दी बताओ क्या हुआ शराफत अली के साथ? ये पूछिए क्या नहीं हुआ इस गरीब के साथ? वो यकलफ्त खामोश हो गई, उसकी आवाज भरा गई थी। जल्दी बताओ क्या हुआ शराफत अली के साथ? बोलो, तुम चुप क्यों हो गई? मैंने बेताबी के साथ बिस्तर से उठकर उसके दोनों शाने थामकर उसे झंझोड़ते हुए पूछा। वो एक बार फिर उसकी आवाज भर्रा गई और उसके अल्फाज जैसे उसके हलक में घुट कर रह गए। हाँ बोलो, क्या हुआ शराफत अली को? जल्दी बताओ। वो तबाह हो गया जनाब, वो तबाह हो गया जनाब आली। वो अटक अटक कर बमुश्किल बोली। दुश्मनों ने मिट्टी में मिला दिया उसका सब कुछ, खाक कर दिया है। मगर कैसे? वो रात को हमारे साथ ही वापस आया था और रुक गया था यहीं पर। फिर दुश्मन ने किस तरह वार किया उस पर कि मुझे खबर भी ना हो सकी। बस यही तो करम हुआ उस पर अल्लाह का, यहाँ होने की वजह से वो खुद बच गया। उसके सिवा उसके घर का एक एक फर्द मारा गया है, कोई भी नहीं बचा, ना घर ना घर वाले। उन्होंने उसकी कोठी को बमों से यूं उड़ा दिया है कि एक ईंट तक सलामत नहीं रही। वो गुलूगीर लहजे में बोली, ये तो बहुत बुरा हुआ। उसके बीवी बच्चों की खैरियत भी मिली, वो तो ठीक है ना? मैंने आपको बताया है ना, सब कुछ खत्म हो गया है, कुछ भी नहीं बचा। वो बेचारा तो बिल्कुल ही बर्बाद होकर रह गया है। फातिमा ने जवाब दिया, कहाँ है वो? क्या उसे खबर हो गई इस अलमनाक हादसे की? मैंने दरवाजे की तरफ बढ़ते हुए पूछा। जी हाँ, टेलीफोन उन्होंने रिसीव किया था। मुझे इत्तला देने के बाद वो अनवर कमाल और गुलजमान के साथ अपनी कोठी की तरफ रवाना हो गए हैं। इतने मजबूत आसाब का मालिक शख्स मैंने पहले कभी नहीं देखा। उनके चेहरे या अंदाज से जाहिर नहीं होता था कि इतने अजीम नुकसान से उन्हें 2-4 होना पड़ा है। निहायत इत्मीनान के साथ मुझे सारी बात बताने के बाद उन दोनों को साथ लेकर यूं चले गए जैसे शिकार को जा रहे हों। हाँ, ये तुमने सही कहा है, वो वाकई शिकार करने गया है, आइजक का शिकार। आओ हम भी देखें चलकर कि हुआ क्या है वहाँ। नहीं जनाब आली, आपका वहाँ जाना बिल्कुल भी मुनासिब नहीं है, आप उधर का रुख भी ना करें।
وہ میرے پیچھے لپکتے ہوئے بولی، کیوں؟ میرا وہاں جانا مناسب کیوں نہیں ہے؟ اس برے وقت میں تو ہمیں شرافت علی کے ساتھ ہی موجود رہنا چاہیے۔ وہ تو ٹھیک ہے آپ کا کہنا، لیکن وہاں پولیس کے بڑے بڑے افسران موجود ہوں گے، پورے علاقے کی سخت نگرانی کی جا رہی ہوگی، ہر شخص کا گہری نظروں سے جائزہ لیا جا رہا ہوگا، ایسے میں وہاں جا کر آپ اپنے لیے مشکلات پیدا کر لیں گے۔ اس نے مجھے سمجھاتے ہوئے کہا۔ بہت ہی مناسب بات کہی تھی اس نے، اس کا تو مجھے بالکل دھیان ہی نہیں رہا تھا۔ جیسی زبردست تباہی کے بارے میں بتایا تھا فاطمہ نے مجھے، اس کے بعد تو وہاں شہر بھر کی پولیس کو پہنچ جانا چاہیے تھا۔ اس وقت اگر میں بھی وہاں جا پہنچتا تو میرا پہچان لیے جانا یقینی تھا۔ مجھے پہچانتے پولیس سارے کام چھوڑ کر میرے پیچھے لگ جاتی۔ میری گرفتاری سے افضل کوئی کام ہو ہی نہیں سکتا تھا ان کے لیے۔ یہ تم نے بالکل ٹھیک کہا ہے فاطمہ، بہت بروقت سوچی ہے تمہیں یہ بات۔ آپ کبھی کبھی جذبات میں آ کر بالکل سامنے کی باتیں بھول جاتے ہیں جناب علی۔ شرافت علی نے بھی اس بات کا خیال کرتے ہوئے آپ کے پاس خود آنا مناسب نہیں سمجھا تھا اور وہ مجھے ساری بات بتا کر چلے گئے تھے۔ بات یہ ہے فاطمہ بی بی کہ جب سے تم لوگوں کا ساتھ ہوا ہے میں اپنے بہت سے معاملات میں بے پرواہ ہو گیا ہوں۔ اس سے پہلے میں بہت ہی چوکنا اور باخبر رہا کرتا تھا اپنے گرد و پیش سے، اپنے خطرات میں گھرے رہنے کا احساس ہر دم رہتا تھا مجھے۔ ویسے وہ ابھی کہاں اس وقت؟ اسے بھی کچھ خبر ہے اس واقعے کی یا نہیں؟ وہ اپنے کمرے میں سو رہے ہیں، میں نے انہیں بیدار کرنا مناسب نہیں سمجھا۔ ظاہر ہے وہ بھی آپ کی طرح پولیس کا سامنا نہیں کر سکتے، پھر ان کی نیند خراب کرنے کی ضرورت ہی کیا ہے؟ صبح اٹھنے کے بعد تو سب کچھ معلوم ہو ہی جائے گا انہیں بھی۔ فاطمہ بولی، ہاں یہ بھی ٹھیک ہی کہا ہے تم نے، اسے جگانے کی واقعی ضرورت نہیں ہے، مگر فاطمہ وہ بیچارہ شرافت تو بالکل ہی برباد ہو کر رہ گیا۔ اللہ کرے اس کے بچے بچ ہی گئے ہوں، اس کی زندگی بھر کی کمائی ہے وہ، انہی کی بہتری کی خاطر اس نے خود کو داؤ پر لگا رکھا تھا۔ میرا سینہ بری طرح سلگ رہا تھا۔ اگر مجھے یہ معلوم ہو جاتا کہ ذلیل کمینہ یہودی آئزک اس وقت کہاں ہے تو میں اسی وقت اس پر جا پڑتا اور یا تو اسے فنا کے گھاٹ اتار دیتا یا میں خود فنا ہو جاتا، لیکن میں اس کی کمینگاہ سے ناواقف تھا اور اس مجبوری نے میرے اندر ایک آتش فشاں دہکا رکھا تھا۔ فاطمہ نے زبردستی مجھے بستر پر لٹا کر میری آنکھیں بند کر دی، لیکن میں جس اذیتناک کیفیت سے دوچار تھا اس لمحے اس میں نیند کیسے آ سکتی تھی؟ صبح کے 6 بجے انور کمال اور گلزمان گھبرائے ہوئے سے واپس آئے تو ان کے پاس ایک اور دل آزار خبر تھی۔ پولیس نے شرافت علی کو گرفتار کر لیا تھا۔ اس پر انہوں نے تخریب کاری میں ملوث ہونے کا الزام عائد کیا تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ گزشتہ چند ہفتوں سے اس کی سرگرمیاں بے حد مشکوک ہو گئی تھیں۔ ایک بار اس کی کوٹھی پر زبردست فائرنگ ہوئی تھی جس میں کئی افراد ہلاک ہو گئے تھے۔ شرافت علی نے اسے ڈاکہ زنی کی کوشش قرار دے کر مرنے والوں کو ڈاکو بتایا تھا۔ پولیس کو اسی روز یہ شبہ ہو گیا تھا کہ حقیقت وہ نہیں ہے جو ظاہر کی گئی ہے۔ پھر اس کے ایک بنگلے میں گولیاں چلی اور وہاں بدنام زمانہ ڈاکو غلام جیلانی اور اس کے دستے راز اسلم آبی کی موجودگی کی اطلاع ملی، لیکن شرافت نے اپنی حیثیت سے فائدہ اٹھاتے ہوئے پولیس کو وہاں کارروائی نہیں کرنے دی۔ چنانچہ پولیس کو یقین ہو گیا کہ وہ غلام جیلانی وغیرہ کی پشت پناہی کر رہا ہے اور دہشت گردوں اور تخریب کاروں سے ملا ہوا ہے۔ آج اس کی کوٹھی میں ہونے والے دھماکوں میں جس میں اس کی بیوی بچے ہلاک ہوئے اور پوری کوٹھی ملبے کا ڈھیر بن گئی ہے، یہ دھماکے اس آتشی اسلحے کے کسی طرح پھٹ جانے کی وجہ سے ہوئے ہیں جو تخریب کاری کی غرض سے اس نے اپنی کوٹھی کے کسی حصے میں چھپا رکھے تھے۔ چنانچہ پولیس مزید پوچھ گچھ کے لیے اسے اپنے ساتھ ہی لے گئی تھی۔ اس پوری خبر میں جو بہت ہی اہم بات تھی وہ یہ تھی کہ جس پولیس انسپیکٹر نے اپنے افسران کے سامنے ساری تفصیلات بیان کر کے پوچھ گچھ کے لیے شرافت علی کو اپنے ساتھ لے جانے کی اجازت حاصل کی ہے، وہ شرافت علی کا قریبی عزیز ہے اور اس کے کالے کرتوتوں میں اس کے ساتھ تعاون کرتا اور اسے تحفظات فراہم کرتا رہا ہے۔ یہ سننے کے بعد میرے ذہن میں فوراً یہ خیال ابھرا کہ شرافت علی کے خلاف اس کی یہ کارروائی شرافت علی کو دوبارہ اس کالے کاروبار کی طرف واپس لانے کی خاطر کی گئی ہے تاکہ اس کے تائب ہو جانے کے بعد اس کا جو حصہ اسے ملنا بند ہو گیا تھا وہ دوبارہ بحال ہو سکے۔ مجھے اس کے سوا اس کی اور کوئی وجہ سمجھ نہیں آئی اسے پھنسانے کی۔ چنانچہ میں نے انور کمال سے کہا، اس انسپیکٹر کے گھر کا پتہ معلوم کرو، ہم اس کے پاس چل کر معاملے کو سلجھانے کی کوشش کریں گے۔ جی؟ وہ ذرا حیران ہو کر بولا، کیا آپ اس کے گھر جا کر اس سے ملنا چاہتے ہیں؟ ہاں یار، یہی مطلب ہے میرا۔ کیا تمہارے نزدیک اس میں کوئی حرج ہے کیا؟ آپ کو اپنی پوزیشن کا خیال نہیں رہا ہے شاید، ورنہ آپ ایسی بات کبھی نہ کرتے۔ انور پریشان ہو کر بولا، کیسی پوزیشن یار؟ ذرا صاف صاف کھل کر بات کرو، تم کہنا کیا چاہتے ہو؟ حیرت ہے آپ کو کچھ احساس ہی نہیں اپنی پوزیشن کا۔ وہ بولا، وہ ایک پولیس انسپیکٹر ہے جناب، اور آپ پولیس کو مطلوب۔ میں نے اس کی بات کاٹ کر کہا، تو تم یہ بتانا چاہتے تھے مجھے؟ کسی حرام خور سے مجھے کوئی خطرہ نہیں ہے، ایسے لوگوں کی قیمت ہوتی ہے، وہ قیمت اگر انہیں دے دی جائے تو انہیں نہ کچھ یاد رہتا ہے نہ دکھائی دیتا ہے، بلکہ قانون سے وہ خود ایسی شقیں نکال کر تمہارے سامنے رکھ دیں گے جو تمہیں آزادی دلا سکیں۔ اس نے شرافت کو بھی اسی لیے تو پکڑا ہے کہ اس نے بہت دنوں سے قیمت ادا نہیں کی تھی اس کی۔ ہم یہ قیمت دے کر شرافت علی کو بھی وہاں سے نکال لائیں گے اور خود بھی سلامتی کے ساتھ واپس آ جائیں گے۔ ان بکنے والوں کی پرواہ ہی نہیں کرنی چاہیے بالکل بھی، بچنا صرف ان سے چاہیے جو کبھی خریدے نہ جا سکیں۔ جاؤ، جا کر پتہ کرو اس کا۔ انور کمال خاموشی سے باہر نکل گیا۔ گلزمان بولا،
बड़े जालिम लोग घुसा इस महकमे में भी। उन्हें इतनी मोहलत भी देना मंजूर नहीं किया उसने कि वो अपने बीवी बच्चों की तदफीन भी करा सकें। ये काम वो सरकारी तौर पर करना चाहते हैं। ये भी इसलिए किया है उसने कि उनकी आखिरी रसूमात में शिरकत की खातिर शराफत अली उसका हर मुतालबा बेचूचरा मान ले। सौदेबाजी में अपना पल्ला भारी रखना चाहता है वो वल्दुल हराम, हर तरह से उसे मजबूर करके झुका लेना चाहता है। मैंने जवाब दिया, और आप उसका मुतालबा पूरा कर देना चाहते हैं? ये हौसला अफजाई नहीं होगी उसकी? गुलजमान ने पूछा। हाँ, लेकिन जब कुत्ता काटने के लिए आमादा नजर आए तो उसके आगे हड्डी फेंक देने में ही आफियत है। गुलजमान मेरा जवाब सुनकर मुस्कुरा के खामोश हो गया। फातिमा नाश्ते का इंतजाम करने शायद बावर्ची खाने की तरफ चली गई थी। माँ जी फजर की नमाज पढ़ने के बाद मुसल्ले पर ही बैठी तस्बीह पढ़ती रही। वो उस वक्त वहां से उठती थी जब उन्हें नाश्ता लग जाने की इत्तला दी जाती थी। मैं उठकर बाथरूम की तरफ चला गया। गुस्ल वगैरह से फारिग होकर वापस पलटा तो आबी और आसिया भी उठ चुके थे और दोनों मेरे ही कमरे में मौजूद थे। उन्हें मेरी गैर हाजिरी में गुलजमान ने शराफत अली के बारे में सब कुछ बता दिया था। वो दोनों ही बहुत उदास दिखाई दे रहे थे। मुझे देखते ही आबी बोला, ओ जिलानी, ये क्या हो गया यार? ये शराफत अली तो बिल्कुल ही बर्बाद हो गया। मैंने उसके बराबर में बैठते हुए कहा, मर्जी है मौला की, हम क्या कर सकते हैं इस मामले में? जो उसने लिख दिया वो तो अटल है। हाँ, ये भी ठीक ही कहता है तू, पर तूने मुझे खबर क्यों ना की? इतनी बड़ी कयामत गुजर गई और तू पड़ा सोता रहा रात भर। अगर तू उठ जाता और तुझे भी 3 बजे ही रात को खबर हो जाती तो तू क्या उठकर उस कयामत को रोक सकता था जो गुजर चुकी थी उस वक्त तक? वो जरा झेंप कर बोला, मेरा मतलब ये नहीं था, फिर भी खबर तो करना चाहिए तुम्हें मुझे, ये तो कोई बात ही ना हुई। ओ चुप कर जा यार, क्या बेकार की बातें ले बैठा है? तेरी अहमियत या हैसियत में कोई कमी नहीं होगी इस तरह। हम कुछ कर तो सकते नहीं थे, खबर कर भी दी जाती तो तू क्या मेरी तरह बकिया रात अंगारों पर लौट कर ही गुजार देता? इसके सिवा और कुछ नहीं हो सकता था। सुना है पुलिस उस बेचारे शराफत अली को ही मुजरिम ठहरा रही है और उसे पकड़कर साथ ले गई है। आसिया ने दुखी लहजे में कहा, सब ठीक हो जाएगा, परेशान होने वाली कोई बात नहीं है इसमें। माँ जी से कुछ न कहना इस सिलसिले में, वो खामखा परेशान होंगी। शराफत को हम शाम से पहले पहले वापस ले आएंगे। पर किस तरह? क्या एक बार फिर पुलिस के साथ टकराने का इरादा है आपका? आसिया ने पूछा। ये मैं अभी नहीं कह सकता, अनवर कमाल को भेजा है मैंने, उसकी फराहम करदा मालूमात की रोशनी में ही कुछ फैसला करेंगे हम। आबी बोला, जिलानी, मुझे ऐसा लग रहा है कि अनकरीब हमें एक फैसला कौन लड़ाई लड़ना पड़ेगी इन लोगों से, जबरदस्त तबाही का सामना करना पड़ेगा। इसका नतीजा क्या निकलेगा और हम में से कौन सलामत रह सकेगा ये कोई नहीं जानता। ऐसे नाजुक वक्त में माँ जी की देखभाल और हिफाजत एक मसला बन जाएगी हमारे लिए। क्यों ना उन्हें मेरे गाँव भेज दिया जाए, मेरी माँ के पास। नहीं आबी, उनकी तो फिक्र ना कर, उनका हमने बंदोबस्त कर दिया है, जल्दी मैं उन्हें यहाँ से रवाना कर दूंगा। क्या इंतजाम किया है आपने माँ जी का? कहाँ भेज रहे हैं आप उन्हें? कुछ हमें भी तो बताएं। आसिया ने जल्दी से कहा, उन्हें यहाँ बुलाने से पहले ये तय कर लिया था हमने कि माँ जी को उम्रा करने भेज दिया जाए, इसीलिए हमने उन्हें बुलाया यहाँ। इसका सारा इंतजाम शराफत अली के जिम्मे है और वहाँ सऊदिया में उसका कोई अजीज है जिसके पास माँ जी के रहने का इंतजाम कर दिया जाएगा 6 माह के लिए। 6 महीने माँ जी निहायत इत्मीनान के साथ सऊदिया में रहेंगी। इस अरसे में हम यहाँ का मसला निपटा लेंगे। ये तो बहुत अच्छा किया आपने, इस तरह तो हम उनकी तरफ से बिल्कुल बेफिक्र हो जाएंगे। आसिया खुश होकर बोली, हाँ यार, ये बात तो मैं बिल्कुल ही भूल गया था। खुद शराफत अली ने तजवीज़ पेश की थी शायद। मेरा तो ख्याल है जिलानी, इसमें थोड़ी सी तरमीम और कर लेने में कोई हर्ज नहीं है। माँ जी के साथ आसिया को भी भेज देते हैं हम। आबी ने कहा, नहीं, मैं माँ जी के साथ नहीं जाऊंगी, मेरा यहीं मौजूद रहना जरूरी है। तुम्हें मेरी हिफाजत के लिए कोई परेशानी नहीं होगी। मैं अब वो नाजुक अंदाम लड़की नहीं रही हूँ जिसे कदम कदम पर सहारों की जरूरत होती है। मैं अपनी हिफाजत खुद कर सकती हूँ। मेरा ये मतलब हरगिज नहीं था, तुम तो खामखा बुरा मान गई। मेरा ख्याल था इस तरह तुम्हें कुछ सुकून मैसर आ जाएगा। आबी ने कहा, सुकून हमारे मुकद्दर में है कहाँ जो मैसर आ जाएगा। हमारे हिस्से का तो सुकून उसी दिन खत्म हो गया था जिस रोज हमारे हरीस ताया जी ने माँ जी से अपने बेटे की कीमत तलब की थी। उस दिन के बाद से हम सुकून और इत्मीनान जैसी चीजों के बस नाम ही सुनते रहे हैं और उनकी ख्वाहिश करते रहे हैं। उन्हें देख नहीं सकते, पा नहीं सकते एक पल को भी। मैंने दुखी लहजे में कहा। दिन के 10 बजे के करीब अनवर कमाल ने आकर मुझे बताया कि वो पुलिस इंस्पेक्टर जिसने शराफत अली को फांस रखा है लियाकताबाद में रहता है। उसने उसका मुकम्मल पता बताने के बाद कहा, वैसे मैं उसका मकान देख आया हूँ, आपको ढूंढना नहीं पड़ेगा उसे। और उसके बारे में क्या मालूमात हासिल की हैं, उनकी तफसील भी बता दो। मैंने उससे पूछा। 80 गज के प्लॉट पर 2 मंजिला मकान बना रखा उसने, जिसकी ऊपरी मंजिल में किराएदार हैं, नीचे वो खुद रहता है। वो और उसकी बीवी, सिर्फ 2 ही अफराद है घर में। बच्चा उनका कोई नहीं है। दोनों मियाँ बीवी बेहद कंजूस और लालची हैं। हरीस इतने हैं कि पैसे के लिए अपने आप को बेच देने में भी जरा तामुल नहीं करेंगे। पूरे खानदान से अलग थलग हैं।
نہ کوئی ان سے ملنے آتا ہے، نہ وہ خود کسی سے ملنے جاتے ہیں۔ محلے پڑوس والے بھی ان سے زیادہ میل جول پسند نہیں کرتے۔ اس کا مطلب ہے کہ بآسانی خریدے جا سکتے ہیں وہ۔ کیا وہ انسپیکٹر اس وقت گھر پر مل سکتا ہے؟ نہیں، وہ شام 6 بجے سے پہلے گھر نہیں آئے گا۔ تھانے میں شرافت علی سے پوچھ گچھ میں مصروف ہے وہ۔ ٹھیک ہے، پھر تو یہ کام اور بھی آسان ہو جائے گا۔ اس کی غیر موجودگی میں اس کی بیوی کو آسانی سے شیشے میں اتار لیں گے ہم۔ آؤ اٹھو، اس کام میں دیر بالکل نہیں کرنی چاہیے۔ میں نے اٹھ کر باہر جانے والے دروازے کی طرف قدم بڑھائے۔ انسپیکٹر کا مکان ایک مسجد کے بالکل ساتھ لگا تھا، جسے یقیناً مسجد کے زیر سایہ خرابات میں شمار کیا جا سکتا تھا۔ دروازے پر پولیس انسپیکٹر اے شیروانی کے نام کی تختی پاس پڑوس والوں کو مروب کرنے کی کوشش لگتی تھی۔ انور کمال کی اطلاع کے مطابق ان کے گھر کوئی میل ملاقاتی تو آتا نہیں تھا جسے وہ مکان تلاش کرنے میں دشواری ہوتی۔ دستک کے جواب میں جس خاتون نے دروازہ کھولا وہ 30-32 سال کی پستہ قامت اور خاصی فربا عورت تھی۔ اگر اس کا رنگ گورا چٹا نہ ہوتا تو رات کے اندھیرے میں اس پر تارکول کا دھوکہ ہو سکتا تھا۔ ہم شاید اس کے آرام میں مخل ہوئے تھے اس گھڑی۔ اس کی حالت یہی بتاتی تھی کہ وہ بستر سے اٹھ کر آئی ہے۔ بال اس کے کسی آوارہ گرد کے خیالات کی طرح بکھرے ہوئے تھے اور آنکھیں نیند کے خمار کی چغلی کھاتی دکھائی دے رہی تھیں۔ کیا بات ہے جی، کس سے ملنا ہے آپ لوگوں نے؟ یا یتیم خانے کا چندہ لینے کے لیے آئے ہیں؟ اس نے دروازے کا ایک پٹ کھول کر سوال کیا۔ کمال کرتی ہو بیوی، کیا ہم تمہیں چندہ مانگنے والے لگتے ہیں شکل سے؟ آبی نے چڑھ کر کہا۔ میں نے جلدی سے کہا، چپ کر جا یار، تجھے کیا لگتا ہے ان کا دروازہ صرف یتیم خانے والے کھٹکھٹاتے ہوں گے اور کوئی نہیں آتا ان کے گھر؟ پھر میں نے اس خاتون سے مخاطب ہو کر کہا، ہمیں دراصل آپ کے شوہر نامدار سے ملنا تھا، میرا مطلب وہ پولیس انسپیکٹر اے شیروانی صاحب سے۔ وہ تو گھر پر نہیں ہے، انہیں ملنا ہے تو ادھر تھانے جاؤ، یہاں کے لینے کے لیے آئے ہو؟ یہ کہہ کر وہ پیچھے ہٹی واپس جانے کے لیے۔ میں نے اسے واپس جاتے دیکھ کر جلدی سے کہا، ہماری بات تو سن لے جی، ہم ان سے وہاں جا کر نہیں مل سکتے، بے حد ضروری کام ہے جس کی وجہ سے ملے بنا چارہ بھی نہیں ہے۔ آپ ذرا مہربانی کریں ہمیں اندر بٹھا لیں، اس طرح آپ کو بھی فائدہ ہوگا۔ وہ واپس جاتے جاتے رک کر بغور ہمارا جائزہ لیتے ہوئے بولی، کام تمہیں ان سے ہے، مجھ سے تو نہیں جو مجھے فائدہ ہوگا۔ وہ تو ٹھیک ہے کہ کام ہمارا ہے، لیکن ہم آپ کو اس سے فائدہ پہنچانا چاہتے ہیں جبھی تو یہاں آئے ہیں۔ اب دیکھیں نا، تھانے میں تو لین دین ہوگا تو اس میں دوسرے لوگ بھی شریک ہو جائیں گے، اس طرح آپ کا حصہ تھوڑا سا رہ جائے گا، جبکہ یہاں معاملہ طے کرنے میں سب کچھ آپ کو ہی ملے گا۔ 1 لاکھ روپے کی رقم ہاتھ میں آ جائے تو زیادہ فائدہ ہوتا ہے۔ میں نے اسے ترغیب دینے والے انداز میں کہا، ارے تو یوں کہو نا سیدھی طرح۔ اس کی باتیں کھل گئیں۔ 1 لاکھ روپے کا ذکر آتے اس کا انداز ایک دم بدل گیا تھا۔ میں نے کہا، کیا کہیں جی، آپ نے تو ہمیں بیٹھنے تک کو نہیں کہا اب تک، کہ ہم باہر ہی کھڑے رہیں اتنی بڑی رقم کے ساتھ؟ اس نے چند لمحے کو سوچا، پھر بولی، کیا تم لوگ سچ بول رہے ہو؟ اس کے سوا کوئی اور بات تو نہیں ہے؟ آپ ڈرے نہیں، ہم نے جو کچھ کہا ہے آپ سے اس میں ذرا برابر بھی جھوٹ نہیں ہے۔ ہم شیروانی صاحب سے ایک آدمی کو رہائی دینے کی درخواست دے کر آئے ہیں، اگر انہوں نے ہماری درخواست منظور کر لی تو سمجھے 1 لاکھ روپیہ آپ کا ہو گیا۔ انور کمال نے اسے مزید لالچ دیا۔ ڈرنے کی کیا بات ہے، میں کیوں ڈروں گی تم سے؟ میرے میاں پولیس انسپیکٹر ہیں، سب کو پتا ہے یہ۔ تم لوگ اندر ڈرائنگ روم میں آ کر بیٹھو، میں شیروانی صاحب کو فون کر کے بلاتی ہوں ابھی۔ اس نے ہمیں اندر جانے کے لیے راستہ دے دیا۔ ہم اندر داخل ہوئے تو پتہ چلا کہ وہ دروازہ جس سے ہم اندر گئے تھے ڈرائنگ روم کا ہی دروازہ تھا۔ کمرے میں پلاسٹک کا فرش بچھا تھا اور درمیانے درجے کے صوفے پڑے ہوئے تھے۔ ایک کونے میں ٹی وی بھی رکھا تھا، مگر ٹیلی فون وہاں دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ ہمارے اندر جانے کے بعد بیگم شیروانی نے صوفے کی طرف ہاتھ اٹھاتے ہوئے کہا، آپ لوگ ادھر تشریف رکھیں، میں شیروانی کو فون کر کے بتاتی ہوں آپ کے بارے میں۔ وہ دوسرے کمرے میں کھلنے والے دروازے کی طرف چند قدم بڑھنے کے بعد ایک دم پلٹ کر بولی، لیکن آپ نے اپنے مسئلے کے بارے میں مجھے تو کچھ بتایا نہیں۔ میں بھلا انہیں کیا بتاؤں کہ آپ لوگ ان سے کس سلسلے میں ملنے آئے ہیں؟ آپ انہیں صرف یہ کہیں کہ شرافت علی کے معاملے میں کچھ گفتگو کرنی ہے ہمیں ان سے۔ شرافت علی کا نام سن کر وہ بری طرح چونک پڑی اور آنکھیں پھاڑ کر ہمیں دیکھتے ہوئے بولی، اوہ، تو آپ شرافت بھائی کی رہائی کے سلسلے میں ان سے ملنے آئے ہیں؟ آج صبح ہی تو انہیں گرفتار کیا گیا ہے، آپ انہیں کیوں رہا کرانا چاہتے ہیں؟ اس لیے کہ وہ ہمارے دوست ہیں اور پولیس نے انہیں بے گناہ پکڑا ہوا ہے، حالانکہ ان کے ساتھ تو ہمدردی کرنی چاہیے تھی اسے۔ کمال کرتے ہیں آپ بھی، ان کے کالے کرتوتوں کی وجہ سے ان کے گھر بار اور بیوی بچے بے موت مارے گئے ہیں، اور آپ کہتے ہیں کہ پولیس نے انہیں بے گناہ پکڑا ہے۔ یہ تو وہی مثال ہوئی کہ الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے۔ برے آدمی کا انجام برا ہی ہوتا ہے جناب، پولیس کسی کو بے گناہ نہیں پکڑا کرتی۔ یہ غلط ہے بیوی، شرافت علی برا آدمی نہیں ہے۔ اب ناانصافی کی بات تو یہی ہے کہ جب تک وہ برائی میں ملوث رہا کسی نے بھی آنکھ اٹھا کر اسے دیکھا تک نہیں، اور جب اس نے برائی کا راستہ چھوڑ کر توبہ کر لی تو گرفتار کر لیا گیا اسے۔ پولیس کیا کرتی ہے یہ ہم اچھی طرح جانتے ہیں۔ ارے واہ، تم مجھے جھوٹا سمجھتے ہو، پولیس کو الزام دیتے ہو۔ اگر انہوں نے توبہ کر لی تھی تو اپنے گھر میں وہ بم کیوں رکھے تھے جو رات کو اچانک پھٹ گئے؟
बेगुनाह तो वो थे बेचारे जो अपने बाप के गुनाहों की पादाश में बेमौत मारे गए। वो गुस्से से आंखें निकाल कर बोली, अच्छा अच्छा, अब खत्म करो इस झगड़े को, ये बातें तुम्हारी मोटी अकल में नहीं समा सकेंगी। तुम जाओ, शेरवानी को बुलाओ जल्दी से। मैंने कहा, क्या कहा? मैं मोटी अकल की हूँ, बेवकूफ़ हूँ? ठीक है, तो अब चले जाओ यहाँ से ठंडे ठंडे, नहीं बुलाती मैं शेरवानी को। लो, भला मेरे घर में ही बैठकर मेरे खिलाफ बातें कर रहे हो और चाहते हो कि मैं काम आऊँ तुम्हारे? वो एकदम हत्ते से उखड़ गई थी और हमें घर से निकालने दे रही थी, मगर मेरे पास ऐसी चाबी थी जिससे उस थानेदारनी का दिमाग लम्हों में दुरुस्त हो सकता था। लिहाजा मैंने अपनी जगह छोड़ते हुए आबी से कहा, चलो यार, उठो यहाँ से। लगता है इन्हें उस 1 लाख रुपए की जरूरत नहीं है जो हम इनके लिए लेकर यहाँ आए हैं। अब हम भी किसी और जरूरतमंद को देकर अपना काम करा लेंगे। 1 लाख रुपए की रकम यूं हाथ से जाते देखकर उसकी सारी अकड़फू लम्हों में खत्म हो गई। वो जल्दी से अपने होठों पर जबरदस्ती की मुस्कुराहट सजाते हुए बोली, लो, तुम तो खामखा नाराज हो रहे हो, मेरा मतलब ये नहीं था। तुम बैठो, मैं बुलाती हूँ शेरवानी को। 1 लाख रुपए के लिए तो मैं 1 लाख बार अपने आप को कमअकल और बेवकूफ कहने को तैयार हूँ। वो पलट कर दूसरे कमरे में चली गई तो मैं भी दोबारा अपनी जगह पर बैठ गया।